अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम खबर गरम है के साथ में हूं मारिया जदुन। हमारे साथ मौजूद हैं एहतशामुल हक साहब। अपने पैनल से आपको इंट्रोड्यूस करवा दूं। आज के पैनल में हमारे साथ मौजूद होंगी शिजा फातिमा ख्वाजा, जिनका ताल्लुक PMLN से है। उसके साथ साथ हमें प्रोग्राम में ज्वाइन करेंगे ब्रिगेडियर रिटायर्ड हारिस नवाज साहब। आज नाज़रीन हमने देखा जो सिचुएशन सामने आई है, नैब की टीम पुलिस के दस्तों के साथ और एंटी राइट फोर्स के दस्तों के साथ शहबाज शरीफ के घर के बाहर मौजूद रही। 2 से 2.5 घंटे तक वहां पर नैब की टीम भी मौजूद रही। कहा यह जा रहा था कि नैब की टीम इस वक्त उनके घर भी दाखिल हो चुकी है, लेकिन कुछ टाइम बाद ये मालूम हुआ कि शहबाज शरीफ साहब घर के अंदर मौजूद नहीं है और उसके बाद नैब की टीम जो है वो रायमंड रवाना हुई है, क्योंकि इत्तलात ये मिली है कि शहबाज शरीफ इस वक्त वहीं पर मौजूद है। नैब की टीम ने आज जो है वो शहबाज शरीफ को बुला रखा था, उनकी आज तलबी थी। इससे पहले 17 और 22 अप्रैल को भी उनको बुलाया गया था, लेकिन वो पेश नहीं हुए हैं। शहबाज शरीफ की जानिब से मौक़िफ़ इख्तियार किया गया है कि वो बीमार हैं, कोरोना की इस वक्त हालात जो हैं वो बहुत अरूज पर जा चुके हैं और चूंकि वो कैंसर के मरीज भी हैं, उनकी उम्र भी बहुत ज्यादा है, तो वो इस तरह की सिचुएशन में पेश नहीं हो सकते हैं। जबकि नैब का मौक़िफ़ भी ये सामने है कि इस वक्त जो केसेस हैं वो आखिरी मराहिल पर हैं और इस वक्त शहबाज शरीफ की जानिब से सवालात के जवाबात देना बहुत जरूरी है। एहतशाम साहब, सबसे पहले मैं आपका टेक लेना चाहूंगी। आज की जो हमने सारी सिचुएशन देखी है, एक तरफ कोरोना से लड़ रहे हैं और दूसरी तरफ आज हमने ये देखा है कि सोशल डिस्टेंसिंग का ख्याल नहीं रखा गया, टीम्स वहां पर मौजूद थी, और दूसरा ये कि इस तरह के हालात में अभी जो हम देख रहे हैं कितना सियासी अहमियत है इस सब सिचुएशन की जो आज वाकया रूनुमा हुआ है। देखिए मारिया, 2-3 चीज़ें बड़ी अहम है, फिर उसके बाद हम अपने पैनलिस्ट के पास जाएंगे, उनसे सवाल करेंगे, जवाब भी लेंगे उनसे। देखें अब हुआ क्या है। फौरी तौर पे आम तौर पे लोग कह रहे हैं कि इसके पीछे बहुत कुछ देखने की ज़रूरत है। जब 2-2.5 महीने पहले शहबाज शरीफ साहब पाकिस्तान आए थे तो बहुत सारे लोगों का ख्याल था कि उनकी गिरफ्तारी नहीं होगी। उनका मुख्तलिफ हल्कों के साथ राइट लेफ्ट से कोई रब्ता था, उनको यकीन दहानी कराई गई थी कि कुछ नहीं होगा, बकौल कुछ लोगों के। अब हुआ ये कि जिस तरीके से उनके केसेस पुराने, कोई नए आज के केसेस नहीं है, ये मनी लॉन्ड्रिंग 2-2.5 साल से चल रहा था मामला, और फिर ये एसेट बियॉन्ड मीन्स वाली बात कोई नहीं है। अब उसमें जिस तरीके से 2 दफ़ा आपने 17 और 22 तारीख का भी जिक्र किया, उनको बुलाया गया, नहीं आए, सवालात भेजे गए, जवाब नहीं आए। उसके बाद फिर जिस तरीके से वहाँ गए, कहने वाले लोग ये भी कहते हैं कि शायद उन्हें बता दिया गया था या पता चल गया था इशू दौरान, वहाँ से वो जाती उम्रा चले गए। अब ये किस हद तक एहतशाम साहब, टीम्स तो वहाँ पर मौजूद थी, तो क्या उनकी मौजूदगी में शहबाज शरीफ साहब वहाँ से रवाना हुए हैं? देखें अब कहा नहीं जा सकता कि उसकी मौजूदगी में हुई या पहले से चले गए, या हो सकता है पहले से टिप ऑफ हो गई वो बात तो चले गए, या कुछ कह भी नहीं सकते। बहुत सारी बातें हैं कि वो वहीं वहाँ पहले से ही जाती उम्रा के लिए चले गए। देखिए अब सबसे अहम इस वक्त यह है कि जिस तरीके से मनी लॉन्ड्रिंग के उनके ऊपर केसेस हैं, एसेट बियॉन्ड मीन के केसेस हैं, इसके जवाबात तो होने चाहिए थे। लाखों डॉलर्स की मुख्तलिफ हवालों से जो करोड़ तक चली जाती है, अरबों तक चली जाती है, टीटीस आपके नाम मेरे नाम राइट लेफ्ट से जाती रही, उनके सबूत बहुत सारे लोगों ने देखे भी हैं, दिखाए भी हैं, अपोजिशन के लोग प्राइवेटली बहुत सारी चीज़ें मानते भी हैं। अब सवाल है कि इसकी टाइमिंग क्या। मेरा नहीं ख्याल था ज़ाती तौर पे कि इस वक्त जो है ना कोरोना का सिलसिला चल रहा है, तवज्जो हटेगी, उनकी गिरफ्तारी होगी। कुछ लोगों का ख्याल है कि नहीं भाई, ये एक जो बात बार बार आती है कि जी नैब न्याजी नेक्सस है, पॉलिटिकल इंजीनियरिंग है और ये हमारे खिलाफ सारी चीज़ें हो रही हैं। और फिर लेटेस्ट जो मौक़िफ़ आप देख रहे हैं हर तरफ से, अपोजिशन की तरफ से आ रहा है, वो ये लोग कह रहे हैं कि जी चीनी आटा की चोरी में 300 रुपया जो है ना आवाम की जेबों से निकला है, वो उससे तवज्जो उठाने के लिए सब कुछ किया जा रहा है। मेरा ख्याल है इतना आसान मामला नहीं है। अभी कल उनकी ज़मानत के लिए अप्लाई किया, होपफुली ज़मानत हो जाएगी, लेकिन जिस तरीके से हलचल मची है, कोरोना वायरस मामला पीछे चला गया, सियासत आगे आ गई है, बहुत कुछ आगे भी होगा। लेकिन मेरा ख्याल है कि जिस तरीके से सवालात जवाबात मांगे गए थे, जवाब दे देने चाहिए थे अगर उनका इतना स्ट्रॉन्ग केस है। बाकी तो अदालतें देखेंगी क्या मामला है। जी ठीक है। अच्छा, इस वक्त हमारे साथ नून लीग से जो है वो शिजा साहिबा भी मौजूद है। शिजा, आप बताइएगा, हमेशा जब भी नैब की जानिब से कोई कार्रवाई की जाती है या कोई सवाल उठाया जाता है तो हमेशा से नैब को छोड़कर ज्यादा तनकीद हुकूमत पर की जाती है कि हुकूमत ये सब करवा रही है, तो ऐसा क्यों है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए बात ये है मारिया कि ये जो नैब और इमरान खान साहब की हुकूमत का नेक्सस है ना, ये बहुत विजिबल है और बड़ा क्लियर है। उसकी वजह ये है कि देखिए 100 अरब का BRT का स्कैंडल हमारे सर पे कितने सालों से खड़ा हुआ है, उसका कोई नामो निशान नहीं है, उस पर स्टेज ले लिए जाते हैं। फिर इनका चाहे मालूम जब्बा था, फैसल वाडा साहब की प्रॉपर्टीज की बात आई,
یہ زلفی بخاری صاحب کے نیب کی کیس کی بات آئی, پاکستان میں 300% دوائیاں مہنگی ہو گئیں, کیانی صاحب کی کرپشن کی بات آئی, پولیو میں بابر عطا صاحب کی کرپشن کی بات آئی, اور اب حالیہ جو ہے یہ چینی کی اتنا بڑا جو اسکینڈل کھڑا ہوا ہے اس پہ مطلب ایک نوٹس بھی کسی کو جاری نہیں کیا جاتا. تو جب یک طرفہ احتساب کی بات ہوتی ہے تو پھر ہم یہ کہنے پہ مجبور ہیں کہ یہ سیاسی انتقام ہے, اور اس میں جو ہے وہ کسی قسم کا آپ کو ٹرانسپیرنسی نظر نہیں آتی. شہباز شریف صاحب کی جہاں تک بات ہے, 133 دن وہ نیب کی حراست میں رہے ہیں. یہ وہ 5 اکتوبر 2018 کو گرفتار ہوئے. دسمبر 2018 سے جو ہے یہ اثاثہ جات کیس کے اوپر انکوائری چل رہی ہے. 133 دن حراست میں رکھنے کے بعد, انکوائری پہ تمام سوالات پورے کرنے کے بعد, اس کے بعد بھی جتنی دفعہ نیب نے بلایا گئے, ماں سوائے یہ جو کورونا کا ایشو ہے, اس کے بعد چلو فزیکلی پریزنٹ نہیں ہوئے, وہ بھی ہوئے تھے ابھی پیچھے ایک پیشی کے اوپر 4 مئی کو. شیزا صاحبہ معذرت کے ساتھ ہر چیز کا میں کمپلیٹ کر لوں 2 منٹ بس, ہر چیز کا وہ ریٹرن جواب دیتے رہے, اور نیب کے جتنے سوالات ہیں ان کے تحریری جواب پیش کرتے رہے. تو اگر بہت زیادہ ضرورت تھی تو آپ الیکٹرانک انٹرویو کر لیتے, اسکائپ ہے, مطلب 1000 طریقے ہیں. تو اس میں یہ سارا اتنا بڑا ایک دوبارہ ایک دفعہ کہنے پہ مجبور ہیں کہ کیونکہ حکومت اپنے کاموں میں فیل ہو گئی ہے. کل ایک دن میں پاکستان نے 4000 کیس ریکارڈ. ٹھیک ہے, آپ بالکل صحیح بات کہہ رہی ہیں. اکراس دا بورڈ جس کو کہتے ہیں احتساب ہونا چاہیے. آپ کی بات میں بہت زیادہ وزن ہے. چینی آٹا بھی اپنی جگہ پہ ہے, بی آر ٹی بھی ہے, اور دیکھ رہے ہیں کہ ان کی پارٹی کے لوگوں پہ بھی بہت زیادہ اعتراضات ہیں, ایک سے لے کے دوسرے تک. موجودہ کے پی کے چیف منسٹر ہیں, اس کے پہلے والے بھی چیف منسٹر ہیں جو ڈیفنس منسٹر ہیں. لوگ سوال یہ پوچھتے ہیں آپ سے کہ بھی اگر انہوں نے کچھ غلط کیا تو ان کے کیسز بھی آئیں گے کیا؟ اس کا کیا مطلب ہے کہ پھر جو نواز شریف صاحب یا شہباز شریف صاحب یا جن لوگوں پہ آپ پہ کیسز ہیں یا زرداری صاحب کے باقی لوگوں پہ کیسز ہیں, جب آپ لوگ یہ کہتے ہیں کہ جی ان کو بھی شامل کریں, لوگ کہتے ہیں کہ اس کا مطلب ہے کہ آپ کے کیسز کی جانچ چھوڑ دی جائے, آپ پہ بات کی جائے. جب ان کی بات آئے تو وہ بھی گرفتار ہوں, ان پہ بھی کیسز ہوں. لیکن ایسا تو نہیں لوگ کہتے ہونا چاہیے کہ پھر شہباز شریف صاحب کے خلاف جو انکوائریز ہو رہی ہیں اس حوالے سے ایسے بیونڈ مین میں اس کو چھوڑ دیا جائے. میں رسپونڈ کر دیتی ہوں. دیکھیے بات یہ ہے کہ یہ جو کے پی کے ہم جو یہ بات کہتے ہیں کہ یہ ون سائیڈڈ اکاؤنٹیبلٹی ہے, اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ آپ ہمارا احتساب نہ کریں. آپ 100 دفعہ کریں. آپ نے شاہد خاقان نواسی کو جیل میں رکھا, آپ نے سعد رفیق کو جیل میں رکھا, آپ نے میاں نواز شریف کو زیر حراست رکھا, ان کی بیٹی کو زیر حراست رکھا, مریم نواز شریف کو, آپ نے سلمان رفیق کو رکھا. آج چیمہ آج تک جیل میں ہے, اور سب سے زیادہ حمزہ شہباز شریف آج تک جیل میں ہے. تفتیشی سوال بھی پوری طرح نہیں کیے جاتے جب آپ ان سے پوچھیں. تو دیکھیں بات یہ نہیں ہے, ہم حاضر ہیں, کورٹس کے آگے بھی حاضر ہو رہے ہیں, نیب کے آگے بھی حاضر ہو رہے ہیں. ہمارا کنٹینشن یہ ہے, سوال یہ تھا کہ نیب اور نیازی صاحب کا یہ جو نیکسس ہے یہ ون سائیڈڈ اکاؤنٹیبلٹی کر رہا ہے. ایک پاکستان کے شہری ہونے کے ناطے ہماری کچھ رائٹس ہیں کہ ہمیں پھر ایکول لیول پلینگ فیلڈ ملے. بات یہ نہیں ہے کہ آپ ہمارا نہ کریں. پچھلے 7 سال احتشام صاحب آپ کو بھی معلوم ہے کہ کے پی کے میں جو ہے وہ پی ٹی آئی کی حکومت تھی, اینڈ لا اینڈ آرڈر کی جو سچویشن ہے وہ پروونشل سبجیکٹ ہے. آپ مجھے بتا دیں انہوں نے نیب کو تالا لگایا نا, 2 احتساب کمیشن بنائے, دونوں کے جسٹس جو ہیڈز ہیں انہوں نے ریزائن کیا. کیوں ڈیزائن کیا کہ جب ہم منسٹر سے ہاتھ ڈالتے ہیں تو ہمارے پہ پریشر آتا ہے. مطلب یہ تمام چیزیں مد نظر رکھتے ہوئے پھر ہم یہ ایک مجبور ہیں کہنے پہ کہ یہ پولیٹیکل وکٹمائزیشن. اچھا, آپ نے دیکھا ہے احتشام صاحب, ہم نے ہمیشہ سے ہی دیکھا ہے کہ جب بھی ایشو ہوتا ہے, کسی پر ہاتھ ڈالا جاتا ہے, تو نون لیگ کی جانب سے خاص کر ہمیشہ نیب کی خود مختاری پر سوال اٹھایا جاتا ہے. کیا حقیقت ہے نیب کی خود مختاری کا سوال تو ہر دور میں اٹھا ہے, ان کے دور میں بھی اٹھا ہے, پیپلز پارٹی کے دور میں بھی اٹھا ہے, جب مشرف صاحب نے جب یہ قائم کی تھی اس وقت اٹھا تھا. بات یہ ہے کہ سب لوگ اس کو ایکسیپٹ کرتے رہے ہیں. ابھی دیکھیں نا, پہلے بھی کئی دفعہ بات ہوئی ہے. اب یہ جب کہا جاتا ہے کہ جی نیب کو یوز کیا گیا, پیپلز پارٹی نے پی ایم ایل این کے خلاف, پی ایم ایل این نے کیا, ان کے خلاف, مشرف نے ان دونوں کے خلاف کیا. مجھے یاد ہے گرفتاری سے پہلے جب یہ کیس فائنل ہو رہا تھا, پہلے بھی بات ہوئی ہے, شہزاد آپ کو اچھی طرح پتا ہوگا, نواز شریف صاحب سے پوچھا گیا سوال, عدالت سے باہر آ رہے تھے اکاؤنٹیبلٹی کورٹ سے, کہ جی آپ کے خیال میں نیب کا جو لا ہے اس کو ڈریکونین لا کہا جا رہا ہے,
काला कानून है, इसको बदलने की जरूरत है। उनका जवाब था कि नहीं जी हमने तो भुगत लिया, बाकी लोग भुगते। अब सवाल तो लोग यही शिजा करते हैं ना कि भाई आपने अगर एक दूसरे के लिए इस्तेमाल करना है इसको, फिर तो आप देख लें। मुझे अच्छी तरह याद है शुरू में जब गवर्नमेंट आई है पीटीआई की, को 30 मेंबर की एक कमेटी बनी थी, बाई पार्टीजान सब पार्टी में लोग थे इसमें, कि जी नैब लॉ में तब्दीली की जाए। हमने देखा कि उस पर किसी ने दिलचस्पी नहीं ली। अब सवाल ये है कि अब आगे मामला किसी और तरफ जा रहे हैं, अभी क्यों ऐसा कहा जा रहा है? मेरा ख्याल है इसमें असल देखने वाली बात यह है कि इस बात में अपनी जगह वजन है कि जी नैब को क्यों रखा गया, लेकिन नैब एक कॉन्स्टिट्यूशन बॉडी है, वो एक इंडिपेंडेंट अदारा है और वो एक आइन के तहत उसको बनाया गया। हाँ, उसमें ये बात आती है, इल्जाम जरूर लगते हैं कि जी हाथ किसी के हाथ पे हाथ होला है, किसी पे सख्त है। अब बीआरटी ये शिया सही कह रही है, बीआरटी सुप्रीम कोर्ट कह के थक गई कि भी कोई डेट तो बताएं कब आपने मुकम्मल करनी है। तो मेरा ख्याल है असल बात इस वक्त जो सूरत हाल है कि जो केसेस PMLN के ऊपर हैं उनकी अहमियत है। फिर मैं इसको किसी और तरह भी देख रहा हूँ, खाली केसेस नहीं है। फिर देखें जिस तरीके से हॉब नॉबिंग होती है, मुख्तलिफ अदारों के साथ उनके मामला चलते हैं, उसका भी एक बहुत गहरा ताल्लुक है। और देखना यही कि कुछ लोग कहते हैं जी पीटीआई और उनके लीडर इमरान खान साहब बड़े नाराज रहते थे कि भी इनके हाथ थोड़ा रखा जा रहा है, अब हाथ सख्त रखा गया। अब सवाल तो लोग पूछने वाले कर रहे हैं कि जी मुख्तर हल्के भी यही चाहते हैं गिरफ्तारी या नहीं चाहते। मेरा ख्याल है आने वाले दिनों में इस हवाले से बहुत सारी नई चीजें। इसी पर हम हारिस नवाज साहब से भी कमेंट लेते हैं। हारिस नवाज साहब आप बताइएगा, आज की जो सारी सिचुएशन हुई है आपने भी देखी है, एक तरफ कोरोना का इशू चल रहा है, फिर इस मौके पर ऐसा होना, आप इस पर क्या कमेंट करेंगे? क्या वाकई में सवाल उठ रहे हैं? देखिए बात ये है कि बिल्कुल केसेस हैं और जेन्युइन केसेस बने भी हुए हैं शहबाज शरीफ साहब के ऊपर, फेक अकाउंट पे, जैसे कराची में ये ओमनी वर्क ग्रुप के ऊपर बना हुआ था। बात ये कि अगर आपने अरेस्ट करना है देयर इज अ वे, और आपने प्री मैच्योर ऐसा क्यों काम करते हैं जिसपे फिर आपको पता उठानी पड़े, अम्बैलेंस सिचुएशन हो कि आपको पता चले कि शहबाज शरीफ साहब मॉडल के घर में है ही नहीं और वो आप जाती उम्रा में है। तो आपने पहले कि आपकी इंटेलिजेंस ने आपकी इन्फॉर्मेशन क्यों गलत की, फिर आपने हरासमेंट करनी थी तो फिर प्रॉपर तरीके से अरेस्ट तो करें आप। और आपके पास क्या एक्शनेबल एविडेंस प्रोसिक्यूशन भी है मौजूद। होता ही है कि जिसलिए हमेशा इनको बेल मिल जाती है, पहले सब केसेस में मिल गया, वो कल मिल जाएगी बेल वैसे हाई कोर्ट में जी, वो कल लगी हुई है। बात ये कि आपने उससे पहले अपना काम क्यों नहीं किया, आपने प्री प्रोसिक्यूशन एविडेंस कंप्लीट कर लिया। अगर कर लिया है तो आपको फिर चाहिए था कि प्रॉपर इंफॉर्मेशन लें कि वो कौन से घर में है। अगर आपके पास फैसिलिटीज नहीं है, आपके अपना इंटेलिजेंस सेटअप है, आपके पास दूसरी इंटेलिजेंस ऑर्गेनाइजेशन विच कैन ऑलवेज हेल्प यू, और फिर आप प्रॉपर तरीके से गो फॉर अरेस्ट। लोगों को कि वहां पर नहीं है, 2 घंटे जाया करके आप जाती में जा रहे हैं, यूमिन के शहबाज शरीफ पर वहां पर वेट कर रहे हैं बैठे भी, जाओ मुझे अरेस्ट कर लो, ये मस्ट बी थर्ड प्लेस, और कल सुबह वो बेल ले लेंगे जाके बेल फॉर अरेस्ट। तो आपने इतनी बड़ी एफर्ट क्यों की? इसलिए कि आपको अपनी प्लानिंग ठीक नहीं करते हैं, और ये सारी चीजें हमें सोचनी चाहिए। इसीलिए नैब को जो है कॉन्ट्रोवर्शियल बन रहा है कि आप अपना काम ठीक करें। आपने मैंने ये नैब से मेरा एक सवाल किया कि 2 साल में जितने भी PMLN के लीडरशिप के ऊपर अकाउंटेबिलिटी के केसेस थे, आपने एक पैसा उनसे रिकवर कर सके, जो कि नैब का बेसिक काम यही है। आई हैव सर्व्ड एज डायरेक्टर फाइनेंशियल क्राइम नैब सिंध के अंदर। नैब का मेन काम है कि आप अरेस्ट करें और पैसा रिकवर करें। एक इंडिविजुअल को 10 साल इसमें ब्रिगेड साहब एक चीज बताइएगा इसकी टाइमिंग के बारे में। बहुत सारे लोगों का ख्याल है कि इस वक्त जबकि कोविड-19 चल रहा है और जिस तरीके से बहुत अमवात भी हो रही है, मुश्किलात भी हैं, पूरी कौम की तवज्जो, पूरी दुनिया की तवज्जो इस तरफ लगी है, और फिर जिस तरह कहा जा रहा है कि शहबाज शरीफ साहब 69 उनकी एज है, कैंसर के पेशेंट हैं, तो इस हवाले से अगर खुदा ना खास्ता आपने देखा जो इस वक्त हमारे नैब के जो अदारे हैं उनके जो रखने की जगह हैं जहाँ पे गिरफ्तार करके लेके जाया जाता है और या और पुलिस कस्टडी में लेके जाते हैं, वहाँ पे कोई इतनी कहते हैं कि एहतियाती तदाबीर नहीं है, तो खुदा ना खास्ता अगर कुछ उन्हें होता है तो वो और हुकूमत के लिए एक बड़ी मुश्किल पेश होगी। तो आम तौर पे लोग कहा जा रहा है कि बेहतर ना होता कि ये किसी और तरीके से स्काइप के जरिए ऑनलाइन करके इनसे बात कर ली जाती, ताकि कोई खुदा ना खास्ता कोई खतरे वाली बात है वो भी टल जाती। देखिए इसमें बात ये है कि या तो अगर नैब बाकी जितने भी इल्जाम जिन लोगों के मुजरिमों पर हैं, अगर उन समझ ऐसे सलूक करें देन आई एग्री यस। अगर आपने जिनका कोई वाली वारिस नहीं है उनको घरों से भी उठा लेते हैं, सारे काम कर लेते हैं, देन लॉ शुड बी इक्वल। पाकिस्तान में भी कंपार्टमेंटेशन नहीं होनी चाहिए। एंड इन वे अगर आप अरेस्ट करते हैं, इफ देयर इज अ प्रॉब्लम तो आप उनको और भी घर लें, उसको सब हिल डिक्लेयर करें, उसमें अरेस्ट कर लें। आपकी बात सही है ब्रिगेड साहब के। अनवर मजीद साहब जो ओमनी ग्रुप के हैं वो उनकी एज 80 के करीब है। देखें हाई कोर्ट से उनकी जमानत कैंसिल हो गई है, उन्होंने कोई इसके बारे में नहीं कोई रिलीफ देने की बात की।
لیکن بات یہ یہی پرابلم ہوتی ہے کہ آپ سندھ کے کیسز ہوں گے تو آپ کا رویہ فرق ہوتا ہے، اسی لیے پھر یہ صوبوں میں جو ایک محرومیت کی بات ہوتی ہے وہ نہیں ہونی چاہیے. اور یہی بات ہوتی ہے کہ یہی لوگ کہتے ہیں، حالانکہ بھی سندھ میں لوگ ایسی بات نہیں کرتے، لیکن ہم ان کو موقع دیتے ہیں کہ پنجاب میں قانون فرق ہے، پنجاب میں بہت انفلوئنس ہے پی ایم ایل این کا. جس طریقے سے نواز شریف صاحب گئے ہیں اور جس طریقے سے رپورٹیں تیار ہوئی ہیں، اور ابھی آپ کے سامنے چودھری فواد نے لیٹر بھی دیا ہے، وہاں پر اس کے بعد آج تک کوئی پلیٹلیٹس کی رپورٹ نہیں پتہ چلی، ان کی میڈیکل کنڈیشن کیا ہے. 8 مہینے کے لیے 8 ہفتے کے لیے گئے تھے، نہ ہائی کورٹ نے پوچھا جی ویئر دا پرسن جو بیل لے کر گیا تھا کہاں گیا. کیا وہاں آپ کی حکومت نے پیٹ لی کہ پنجاب گورنمنٹ نے ہائی کورٹ میں جا کے کہا وہ 8 ہفتے گزر گئے ہیں، نواز شریف صاحب نہیں آئے ہیں، کیا رپورٹ ہے؟ ہمیں نہ ان کو رپورٹ آئی ہے نہ ہائی کورٹ کو گئی ہے. یعنی کہ انفورٹ پلاننگ کے ساتھ ساتھ ہمیں اور بھی بہت سی چیزوں کو دیکھنا ہے. شہزاد آپ بتائیے گا کہ آج جس طرح سے نیب کی ٹیم وہاں پر موجود تھی، پولیس کا دستہ وہاں پر موجود تھا، تو اگر شہباز شریف اندر موجود تھے تو آپ کو نہیں لگتا کہ ان کو گرفتاری دے دینی چاہیے تھی؟ دیکھیے ماریہ، پہلی بات تو یہ ہے کہ وہ اندر موجود نہیں تھے جب یہ لیب کی ٹیم وہاں پہنچی ہے. یہ شہزاد بہت معصومانہ سوال ہے ماریہ کا کہ گرفتاری دے دینی چاہیے تھی. دیکھیں بات یہ ہے کہ ہماری اپیل جو ہے ہم نے کل اپیل ہائی کورٹ میں کر دی ہے، وچ از اے کمپیٹنٹ کورٹ ہے، اس جورسڈکشن ہے اس کی. ہائی کورٹ میں اپیل کی ہے. کل جو ہے وہ ضمانت قبل گرفتار جو ہے اس کی ہوگی انشاءاللہ. تو اس سچویشن کے اندر مطلب کوئی مقصد نہیں بنتا تھا اتنی بڑی کارروائی کا. ایک طرف ہم رونا رو رہے ہیں، ہمارے پاس پیسے نہیں ہیں، ہم کچھ کر نہیں سکتے، گورننس کے لیے ہمارے پاس ایس او پیز کے لیے ہمارے پاس لوگ نہیں ہیں جو ایس او پیز انشور کریں کرونا کے لیے. لاک ڈاؤن ہم کر نہیں سکتے. مطلب ایک طرف ہم اپنی غربت اور نااہلی کا رونا رو رہے ہیں، دوسری طرف آپ ان پولیٹیکل گمکس کے لیے اپنی چیزوں سے یہ تمام توجہ ہٹانے کے لیے اپنی نااہلی سے اور اپنے لوگوں کی کرپشن کے اوپر سے آپ اس طرح کے جب پولیٹیکل گمکس کرتے ہیں تو اداروں کا بھی تماشا بنتا ہے اور لوگوں کا ایک جو اعتماد ہے خاص طور پہ سیاست پہ، سیاسی پارٹیز کے اوپر، سیاسی لوگوں کے اوپر، وہ اعتماد جو ہے وہ مجروح ہوتا ہے. اور یہ چیزیں جو ہیں یہ کسی کے بھی حق میں نہیں ہوتی. اچھا شہزاد یہ بتائیں کہ یہ لوگ کہتے ہیں کہ شہباز شریف صاحب کے پارٹ پہ یہ تھوڑی سی مس کیلکولیشن ہو گئی ہے. جب وہ وہاں سے آئے تھے انہیں اندازہ نہیں تھا کہ کوئی گرفتاری ان کی ہوگی. بہت سارے لوگ کہہ رہے ہیں کہ انہیں بالکل نہیں لگ رہا تھا کہ ایسا ہوگا. آپ کے خیال میں جو کچھ لوگوں کا خیال ہے کہ جی دھوکہ ان کے ساتھ ہو گیا، ہاتھ ہو گیا، اب اگر گرفتاری ہو جاتی ہے تو عام طور پہ لوگ کہتے ہیں کہ یہ تو پھر سیاسی طور پہ شہباز صاحب کی غلطی ہے. کیا کہیں گے؟ نہیں احتشام صاحب دیکھیں، میرے خیال سے ہم وہ واحد پارٹی ہیں پاکستان کی ہسٹری کے اندر جس کا جو قائد ہے وہ خود لندن سے اپنی بیٹی سمیت گرفتار ہونے واپس آتے ہیں، اور یہ جانتے ہوئے کہ انہوں نے ایئرپورٹ سے گرفتار ہونا ہے وہ واپس آتے ہیں، گرفتاری دیتے ہیں. تو میرا نہیں خیال کہ یہ جو تمام افواہیں ہیں ان میں کوئی سچائی ہے. اگر اس طرح کا کوئی معاملہ ہوتا تو آرام سے 2-2.5 مہینے تو آئے بھی نہیں نا، گئے کتنے پیریڈ کے لیے تھے شہباز شریف صاحب، کتنی دیر کے بعد آئے؟ نواز شریف 1 مہینے کے اندر بیل کرنے کے لیے آنا پڑتا ہے. نواز شریف صاحب جو ہیں ان کی طبیعت خراب تھی جس کی وجہ سے شہباز شریف صاحب وہاں رہے. ان کا بالکل معذرت کے ساتھ وہ کہتے ہیں ان کے دونوں صاحبزادے ہیں، ان کی بیگمات ہیں، ایک صاحب کی بیٹے کی تو 2 بیگمات ہیں. یہ تو ان کے فیملی، یہ ان کا فیملی کا میٹر ہے. اگر کوئی رہنا چاہتا ہے ہم ان کو نہ فورس کر سکتے ہیں، نہ کوئی اور ایسی بات ہے. اگر کوئی ہیئرنگ تھی یا ان کا اگر وہ کسی ادارے میں طلب تھے تو وہ بالکل حاضر ہوئے ہیں، مگر زبردستی صرف فار دی سیک آف پریزنس پاکستان میں رہنا. اگر وہ اپنے بھائی کے ساتھ رہنا چاہتے تھے، انہوں نے فیملی میں بڑی ریسنٹلی ایک بہت بڑا سانحہ دیکھا کلثوم نواز بی بی کے صورت میں. تو اگر وہ رہنا چاہتے تھے تو اس میں ہم اور آپ ہمارا کوئی مطلب رائٹ نہیں ہے. سٹیزن ہے وہ، ونس اگین ان کا رائٹ ہے ٹریول کرنے کا. جب ان کو ادارے بلاتے ہیں، کورٹس بلاتی ہیں، وہ آتے ہیں، پیش ہوتے ہیں، گرفتاریاں دیتے ہیں. تو میرا نہیں خیال، ان کا بیٹا جیل میں ہے پچھلے سال 1.5 سے، تو میرا نہیں خیال اس قسم کا کوئی بات ہے کہ کوئی شہزاد ساتھ رہے کہ ہمیں بریک کا وقت ہوا ہے. احتشام سے میں آپ سے جانوں گی، جس طرح ابھی شہزاد نے بات کی کہ کنٹروورشل بنایا جاتا ہے اداروں کو، تو ہم نے دیکھا سب سے زیادہ نون لیگ کی جانب سے ہی کنٹروورشل اداروں کو بنایا جا رہا ہے. آج کی جو سچویشن ہمیں دیکھی اس میں جو ادارے ہی تھے وہاں پر موجود، کیا ان کو آج کنٹروورشل نہیں بنایا گیا؟ ساتھ رہیے گا.
वेलकम बैक। एहतशाम साहब, ब्रेक से पहले शिजा ने एक बात की, उन्होंने कहा कि इदारों को कंट्रोवर्शियल बनाया जाता है। आज की सिचुएशन को अगर हम सामने रखें तो उसमें हमने देखा कि स्टेट के ही इदारे शहबाज शरीफ के घर के बाहर मौजूद थे। तो क्या इससे स्टेट के जो इदारे हैं उनको कंट्रोवर्शियल नहीं बनाया जा रहा? देखिए, इस हवाले से बड़ी अहम बात यह है कि सारी दुनिया के जो अदारे होते हैं मुल्कों के, अमेरिका वेस्ट में चले जाएं, हमारे क्लोज साथ हमारे हिंदुस्तान है, वहाँ चले जाएं, तो कुछ अदारे ऐसे होते हैं जिनमें आप फौज कह लें, जुडिशरी कह लें, स्पाई एजेंसीज होती हैं, उसके बाद फिर मीडिया भी अब फोर्थ पिलर हो गया है। तो कहते हैं कि मीडिया तो चलो जवाब देता है, वो पॉलिटिकली, क्योंकि उनको कहा जाता है आपने जवाब नहीं देना, तो उनको कंट्रोवर्शियल बनाने के बारे में लोग कहते हैं कि एतराज़ करना चाहिए, नई बात करनी चाहिए उनके बारे में, जिससे मामलात खराबी की तरफ जाएं। देखिए, अब सवाल किया सवाल हमारे यहाँ, तो अब देख लें जिस तरीके से ख़ास तौर पे अगर हम नवाज शरीफ साहब, शहबाज शरीफ साहब का हम केस देख लें, शहबाज शरीफ साहब ओपनली अदारों के हक़ में हैं, हम के लिए उनके खिलाफ जो है ना बात नहीं करनी चाहिए। इसी तरह हमजा शहबाज भी यही बात कर रहे होते हैं। एक बहुत बड़ा ग्रुप इनका भी है, नवाज शरीफ साहब का भी है। बाय द वे बड़ा मशहूर इंटरव्यू जो हुआ उनका सुहेल वराई साहब का, उसके बाद एक दफ़ा उन्होंने एक बात लिखी थी, उन्होंने कहा था, मैंने नवाज शरीफ साहब से एक दफ़ा पूछा था कि मियाँ साहब एक बात बताएं कि लोग कहते हैं कि आप शहबाज शरीफ साहब गुड कॉप बैड कॉप खेलते हैं, तो क्या है? उन्होंने कहा इसमें अर्जी क्या है? तो उन्होंने एंडोर्स किया इस बात को। चलें, इसको भी हम छोड़ देते हैं। देखिए, ये अदारों के बारे में तो आप देख लें कि पीपल्स पार्टी PMLN जिस तरीके से एक दूसरे के खिलाफ 20 साल इनके दो हुकूमतें रही हैं, बातें करती रही हैं। फिर 2006 में चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी होता है लंदन में, वहाँ पर फैसला होता है कि जी हम फौज के साथ मिल के एक दूसरे की हुकूमत नहीं गिराएंगे। फिर आपने देखा मरूमा बेनज़ीर साहबा की डील हुई मुशर्रफ के साथ, और वो प्राइम मिनिस्टर बनना चाह रही थी। मतलब है कि अदारों की अहमियत अपनी जगह, उनकी इन्वॉल्वमेंट कितनी है सियासी तौर पर नहीं होनी चाहिए। मेरा अपना ख्याल है कि जो पॉलिटिकल पार्टी जो स्पेस ऑफर करती हैं वो उसका फ़ायदा अदारे भी उठाते हैं। लेकिन अब नैब के हवाले से तो ब्रिगेडियर साहब की तरफ मैं जाऊँगा, उनकी बात में बड़ा वजन है कि नैब ने अपने आप को कंट्रोवर्शियल बना दिया है। क्यों बना दिया है, इस पर सवालात उठाए जा रहे हैं। भाई, अब तक आपने कितने केसेस फाइनलाइज किए हैं? इतनी दफ़ा आप लोगों की गिरफ्तारियाँ करते हैं, ना आप केस फाइनल करते हैं, ना आप जिनको कहना चाहिए जाके रेफरेंस फाइल करते हैं, आप वो भी नहीं हो रहा होता। पिछले चंद माह में तो हम देख रहे हैं कि वो खामोश हो गए थे। नैब लॉ को तब्दील करने की भी बात हुई, अब उसके बाद नैब लॉ जो है ना तब्दील होना था, ऑर्डिनेंस लैप्स कर गया। अब उसके बाद से नैब एकदम वाइब्रेंट हो गया। शेख साहब कहते हैं कोई विकेट के दोनों तरफ खेलेंगे, गवर्नमेंट की तरफ से भी गिरफ्तारियां होंगी। अब सवाल ये कि किस तरीके से नैब अपने आप को किस तरह उसको ऑपरेट करना चाहिए कि वो ना लगे कि वो किसी की साइड ले रहे हैं। ठीक है एहतशाम साहब, मैं इसी पर हारिस साहब को भी कमेंट ले लूंगी। हारिस साहब, आप क्या कहेंगे इस हवाले से? जिस तरह आज भी मरियम औरंगजेब साहिबा ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उन्होंने कहा कि ये नैब न्याजी गठजोड़ है। क्या वाकई में हम जो हालात जिस तरफ जा रहे हैं और जिस तरह की बातें नून लीग की जानिब से की जा रही हैं, क्या वो वाकई जो उनका मौक़िफ़ है वो दुरुस्त है? देखिए, ऐसी बात नहीं है, ना ऐसे चाहे ऑपोजिशन को भी नहीं कहना चाहिए। एक आपका बहुत ही अहम इदारा है इस वक्त नैब। आप देखिए, नैब से इस वक्त सब डरते हैं। अगर नैब का दायरा ना होता तो क्या होता? और एंटी करप्शन आपके सामने कॉम्प्रोमाइज होता है। FIA की वो हैसियत नहीं है। इसलिए एक अगर आपके पास इदारा है, इसको और मजबूत करें, इसके अंदर जो खामियां हैं उसको अच्छे तरीके से दूर करें। ये नहीं कि विंग स्प्लिट कर दें, बिल्कुल गैर फाल बना दें और उसके बाद आप इसको चलाएं, जिसको कोई पर्पज नहीं है। और आज अगर नैब की सब बुराइयां कर रहे हैं तो इसका मतलब है कि नैब कहीं ना कहीं करप्ट लोगों को प्रॉब्लम डाल रहा है, जिसकी वजह से सब चाहते हैं ये खत्म हो जाए। लेकिन एक बात जरूर है कि इसमें नैब को ये देखना चाहिए, चेयरमैन को खास तौर पे, कि इसको कैसे इफेक्टिव बनाएंगे, ट्रांसपेरेंट कैसे बनाएंगे। यू हैव टू गो फॉर ऑल करप्ट केसेज, करप्शन केसेज, चाहे वो PTI के हों या पीपल्स पार्टी के हों या PMLN के हों, और उसमें फिर साथ आपने पैसा रिकवर करना है। इसको एक प्रॉब्लम ये हुई है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने वॉलंटरी रिटर्न जो होता था, जिसमें ये होता था कि आप अगर आपने करप्शन की है वो पैसा हुकूमत पाकिस्तान को जमा करा दें, तो आपके ऊपर और ज्यादा जो होता था कि आपको डिसमिस कर दिया, 10 साल के लिए कॉन्ट्रैक्ट नहीं मिलेगा, आप काम नहीं कर सकते, वो चीजें नहीं होती थी। उसमें ये होता था लोग पैसा वापस कर देते थे, वो सुप्रीम कोर्ट ने स्ट्राइक डाउन कर दिए। अब ये कि अगर प्ली बार्गेनिंग करते हैं, पैसा देते हैं, फिर भी वही कानून लागू सिर्फ इसमें कैद नहीं होती, और अगर कैद हो जाएगी तो वो एक अलग बात है। इसलिए ये प्रॉब्लम की वजह से अभी पैसा कम रिकवर हो रहा है। बट अगर हमारी प्रोसिक्यूशन स्ट्रांग हो, इन्वेस्टिगेशन स्ट्रांग हो और हमने प्रॉपर तरीके से केस को लड़े, होता ये है कि जब केस जाता है अदालत में, वहां पर एक साइड पे खड़े होते हैं ख्वाजा हारिस साहब, टॉप के लॉयर्स खड़े होते हैं,
ادھر نیب کا ایک وکیل جو ہوتا ہے ینگ جو 1 لاکھ سیلری ہوتی ہے وہ کھڑا ہوتا ہے, تو اٹس مس میچ. تو آپ کو الاؤڈ ہے کہ آپ ایک چیز اور عارف صاحب بتائیے گا کہ جب پاکستان کی سب سے بڑی عدالت سپریم کورٹ جو ہے نا وہ کنٹروورشل کہے کہ نیب کا ادارہ ہو گیا ہے, وچ ہنٹنگ کرتا ہے, پگڑیاں اچھالتا ہے, کیسز فائنلائز نہیں کرتا, آپ کے خیال میں پھر اس کے بعد سے کیا پھر جسٹیفیکیشن رہ جاتی ہے کہ وہ ادارہ کس طریقے سے کام کرے یا نہ کرے؟ مطلب ایک دفعہ نہیں کئی دفعہ آپ نے دیکھا کہ سپریم کورٹ کے مختلف ججز کی طرف سے نیب کے بارے میں آبزرویشن دی گئی بڑی سیریس نوعیت کی. آپ کے خیال میں ان حالات میں پھر نیب کا لا بھی جس طریقے سے آرڈیننس لیپس کر گیا, اس میں تبدیلی ہونے والی بات ختم ہو گئی, اب کہنے والے لوگ کہتے ہیں تبدیلی نہیں ہوگی, دوبارہ سے جو ہے نا وہ جو پہلے تک پلان کیا گیا تھا کہ جی صرف پولیٹیشین ہی ہاتھ آئیں گے, بیوروکریسی میں لوگ جو ہے نا وہ بھی بچ جائیں گے, سیاستدان بھی بچ جائیں گے. تو اگر میں عارف صاحب آپ سے پوچھوں کہ ان حالات میں کس طریقے سے اپنے آپ کو نیب پیش کرے کہ لوگ اس کو سیریسلی لیں کہ وہ ایک ٹرانسپیرنٹ طریقے سے کام کر رہا ہے؟ جی دیکھیں, یہ اب یہاں پر نیب کے چیئرمین کی رسپانسبلٹی ہے کہ جو بھی, ایک تو یہ ہے کہ چاہے گورنمنٹ کے کیسز ہیں یا اپوزیشن کے ہیں, ہی ہیز ٹو گو فار آل. اور نیب کے ایون میں تو کہوں گا رول میں یہ چینج کریں کہ آپ چیئرمین کی سلیکشن کا طریقہ چینج کریں. ہی شوڈ ناٹ بی سلیکٹڈ ٹو اپوزیشن اینڈ نیب جو گورنمنٹ کا, ہی ول ریمین کمپرومائز. آپ جوڈیشل جیسے طریقہ ہوتا ہے جیسے ججز کو آپ پرموٹ کرتے ہیں لیتے ہیں, اس طرح کوئی سسٹم نکالنے کا جو انڈر آبلیگیشن نہ ہو. سیکنڈ یہ کہ سپریم کورٹ کو بھی ایسے اپنے عام ادارے کے بارے میں ریمارکس نہیں دینے چاہیے. اس سے آپ خود اپنے ایک بہت بڑے اکانومکس ادارے کی آپ جو ایک اس کی حیثیت اس کو کم کرنے کی کوشش کرتے ہیں. مجھے دے ڈونٹ لائک کہ ان کا ایک اور ایسا ادارہ ہے جو پکڑ لیتا ہے ہائی کورٹ سپریم کورٹ کی مرضی سے انٹرفیئرنس ہے, یہ چیزیں ہیں. ایشو یہ اور بھی تو ہے نا, دیکھیں اس وقت سپریم کورٹ از ویری ایکٹیو. اس وقت سپریم کورٹ کو آپ دیکھیں تو وہ ایک قسم کے ایگزیکٹو کا رول ادا کر رہے ہیں. جہاں پر آپ نے جس میئر کو ہٹایا اسلام آباد میں, آپ نے کسی کے خلاف کارروائی کی پرائم منسٹر پاکستان نے, اسی وقت سپریم کورٹ جو ہے وہ ان کو ریسٹور کر دیتا ہے یا ہائی کورٹ ریسٹور کر دیتا ہے. اس سے بھی بہت زیادہ حکومت کی انڈرمائن ہوتی ہے. دیر عوام کے نمائندے ہیں. اب سپریم کورٹ میں نہیں جا رہے ہائی کورٹ کے فیصلے کے خلاف, میئر اسلام آباد کو ہٹانے کا جو فیصلہ کیا گیا تھا, ان ادر ورڈ مان لیا کہ غلط کام کیا تھا ہم نے, گورنمنٹ سمجھ رہی ہے. اب جہاں پر یہ پرابلم ہے نا کہ یہی گورنمنٹ کی بھی کمزوری ہے. آپ پہلے سوچ سمجھ کے ایک فیصلہ کریں, اور جب آپ نے قانونی طریقہ ہے اور اس کے سارے مواد اور اس کے خلاف آپ کے ثبوت ہیں, then go for it. Don't go for ایک ایگزیکٹو آرڈر آپ کسی کو ہٹا دیں, نہ اس کو اپنے شو کا نوٹس دیا, نہ آپ نے اس کو کوئی جواب دیا, نہ اس نے آپ نے کوئی ایویڈنس دی, اینڈ دین یو اسٹارٹ موونگ. تو یہی طریقے ہوں گے. تو یہ گورنمنٹ کو بھی اپنا طریقہ ٹھیک کرنے کی ضرورت ہے, اور ساتھ میں جو سپریم کورٹ اور ہائی کورٹ کو دیٹ ول مائنڈ گورنمنٹ کو تھوڑا سپورٹ کرے, اس لیے کہ ان کو دے ٹو ڈیلیور. یہ چیزیں آپ کو بیلنس کرنی چاہیے. اور نیب کبھی بھی افیکٹو نہیں ہوگا جب تک ہائی کورٹ اور سپریم کورٹ آف پاکستان نیب کو ہیلپ نہیں کریں گے. دے ہیو ٹو بی ان لائن ود ایچ ادر. یہ بہت بڑا کرپشن کو کنٹرول کرنے کا ادارہ ہے. ہائی کورٹ اور سپریم کورٹ ساتھ مل کے ان کو تھوڑا سپورٹ کریں گے, اور چیئر نیب ویری ٹرانسپیرنٹ اور پھر اچھے طریقے سے کام کرتے ہیں, تو مجھے یقین ہے کہ نیب کین ڈیلیور. یہ تو اچھا آپ نے پوائنٹ اٹھایا. میرا خیال ہے ماریہ چلتے ہیں ان سے بات کرتے ہیں شیزہ صاحبہ سے. شیزہ صاحبہ یہ میرے بتائیں. خیال سے اس وقت موجود نہیں ہے. میں اگر آپ سے, ٹھیک ہے, وہ اس وقت لائن پہ ساتھ موجود ہے. اچھا شیزہ, میں اگر آپ سے پوچھوں کہ اگر شہباز شریف صاحب کی گرفتاری ہو جاتی ہے آج یا کل ہو جاتی ہے, ہائپوتھیٹیکل کوسچن ہے, گرفتار ہو بھی سکتے ہیں. نواز شریف صاحب فار آل پریکٹیکل پرپزز اب آپ دیکھ لیں پارلیمانی سیاست سے آؤٹ ہیں, رہ گئے اپنی جگہ پہ ہیں. حمزہ شہباز جو ہے نا وہ بھی آپ نے دیکھا جیل میں اندر ہیں وہ. تو پھر اگر گرفتاری ہو جاتی ہے تو اس کے بعد کیا لیڈرشپ رہے گی, پھر کون آگے آئے گا, کس طرح معاملات آگے چلیں گے؟ کیونکہ مریم نواز صاحبہ ابھی بھی اس طرح بات نہیں کر رہی جس طرح پہلے جس طریقے سے بات کیا کرتی تھی, وہ بھی خاموش ہیں. خاموشی کی وجہ بھی لوگوں کو سمجھ آ رہی ہے. تو سوال اگر میں آپ سے کروں کہ ان کے جیل میں چلے جانے کے بعد یا کنفائنمنٹ ان کی ہوتی ہے تو پھر پارٹی کا کیا بنے گا, لیڈرشپ کس کی طرف دیکھی جائے گی؟ احتشام صاحب, ایسا ہے کہ سوری میں اپنے پچھلے کامنٹس آپ لوگوں کے سن نہیں سکی, کوئی کنیکشن ایرر تھا, لیکن جو آپ نے سوال کیا ہے اس کا یہی جواب ہے کہ دیکھیں جب مشرف کی کو لگی تو ہمارے ٹوٹل 17 ممبرز تھے اسمبلی کے اندر, اور اسی طرح مختلف مقامات پہ شہباز صاحب پہلے بھی جو ہیں وہ زیر حراست تھے, میں نے جیسے کہا 133 دن کے لیے. تو ایسے جو پولیٹیکل پارٹیز, اتنی بڑی پولیٹیکل پارٹی ہے اس کی اپنی ایک ہائرارکی ہے.
शहबाज साहब प्रेसिडेंट हैं, नवाज शरीफ साहब कायद हैं। बेशक वो इस वक्त पार्लिमानी सियासत में नहीं है, लेकिन वो हमें मुसलसल उनकी जो है रहनुमाई जो है वो मिलती रहती है। इसी तरह उसके बाद जो है हमारे पास सीनियर वाइस प्रेसिडेंट्स हैं, फिर हमारे पास सेक्रेटरी जनरल हैं, असिस्टेंट डेप्यूटी सेक्रेटरी जनरल हैं, एंड देयर इज पूरी एक हमारी पार्टी की कॉन्स्टिट्यूशन के मुताबिक एक हायरार्की मौजूद है। तो ये कोई इस तरह की बात नहीं है कि एक या माजरत दो के साथ बच्चों को- शीजा हायरार्की आपकी तो खामोश रहती है ना, आपने देखा हमने नहीं, 2-3 देखिए- लोगों के अलावा कोई बंदा बात ही नहीं करता, आपके नहीं, हायरार्की- MPs खामोश बैठे रहते हैं। नहीं देखिए मेरी बात सुने, तकरीबन हर रोज के हिसाब से जो है वो चाहे ख्वाजा आसिफ साहब हों, एहसन इकबाल साहब हों, साद रफीक साहब हों, वो चाहे शाहिद खान अब्बासी साहब हों, प्रेस कॉन्फ्रेंसेस भी कर रहे हैं। और असेंबली के अंदर भी हमारी हर हाल में कोशिश होती है कि कोई प्रोडक्टिव किसी मुकामी इशू के ऊपर हम बात कर सकें। लेकिन अनफॉर्चुनेटली हुकूमती रवैया हमें ऐसा मिलता है कि आगे से बजाय इसके वो किसी पॉलिसी कोई बयान दें, वो चोर के नारे लग के एक अजीब सा माहौल जो है वो क्रिएट किया जाता है। अगेन आपकी पार्टी के स्टालवर्स में अगर इख्तलाफ हो शीजा, जैसे अभी ख्वाजा आसिफ साहब का नाम लिया, अगर शायद खान अब्बासी के साथ उनकी बोलचाल ही नहीं है, जिस तरह एक दूसरे ने बातें भी इस हवाले से की हैं, दो बड़े अहम लीडर हैं, अगर वो आपस में बात नहीं करेंगे, इस तरह पार्टी के अंदर और भी इख्तलाफ हैं, तो निसार साहब घर बैठे हुए हैं, आपके ख्याल में फिर पार्टी को कौन चलाएगा, लीडरशिप किसको दी जाएगी? देखिए बात ये नहीं है कि आपस में बातचीत नहीं है, बोलचाल नहीं है। एक पार्टी के अंदर अगर इख्तिलाफ राय हो तो वो पार्टी के अंदर उसकी जमहूरियत का हुस्न होता है, और उसका ये मतलब नहीं होता कि कोई लड़ाई हो गई है या कोई पार्टी के अंदर जो है वो दरार आ गई है, ऐसा नहीं होता। हर किसी को अपनी जो राय है उसको एक्सप्रेस करने का हक दिया जाता है पार्टी के अंदर, और उसके बाद जो सीनियर क़यादत फैसला करती है उस पे तमाम लोगों का एक जो है वो कंसेंसस होता है, और वो उसको चाहे वो उससे अग्री करें या ना करें वो उसको एक्सेप्ट करते हैं। तो ये छोटी मोटी चीजें ये इतनी बड़ी पॉलिटिकल पार्टीज के ऊपर जो है वो असरअंदाज नहीं करती। इस तरह का मेरा नहीं ख्याल कि हमें किसी भी किस्म का कोई खतरा है एज अ पॉलिटिकल पार्टी, कि आप ये इमरान खान साहब की विशफुल थिंकिंग जरूर हो सकती है कि वो 1, 2, 4, 10 लोगों को गिरफ्तार करेंगे, 20 को गिरफ्तार करेंगे तो पॉलिटिकल पार्टी खत्म हो जाएगी, और जिसे वो जो महसूस होता है वो चाहते हैं कि कहा जाता है पंजाबी में सुंजियां हो जान गलियां ते विच मिर्जा यार फिरे, अकेले वो रूल करे, ना उनके खिलाफ कोई बात करे, ना उनके बारे में जो है कोई तनकीद करे। तो ऐसे सियासत ऐसे नहीं होती, उनको डट अच्छा के एहतशाम मुकाबला साहब, मैं करना आपसे जानना चाहिए। चाहूंगी, नून लीग अक्सर कहती है कि बहुत दिन शहबाज शरीफ साहब हिरासत में रहे, इन्वेस्टिगेशन उनसे तब क्यों नहीं की गई जब शाहिदा खान अब्बासी साहब बाहर, उन्होंने भी कहा कि मुझसे उस लेवल की इन्वेस्टिगेशन नहीं हुई है। साद रफीक साहब बाहर, उन्होंने भी ये कहा मुझसे इन्वेस्टिगेशन नहीं हुई है। क्या ये मौक़िफ़ दुरुस्त है उनका कि जब वो नैब की हिरासत में होते तो नैब इन्वेस्टिगेशन नहीं करती है? देखिए, एक बात तो माननी पड़ेगी कि जिस तरह PMLN के बारे में कहा जाता है कि जी हमेशा फौज के गमलों में पल के आई है, बड़ा ओपनली लोग बात कहते हैं कि जी उन्होंने ही लेके आए पॉलिटिक्स में, लेकिन नवाज शरीफ साहब ने जिस तरीके से सियासत की है, हमने देखा जब दूसरी मरतबा वो आए तो उन्होंने वाकई डिफाइंस दिखाई है, और उससे पार्टी का स्ट्रक्चर भी बड़ी हद तक हमने देखा कि कामयाब भी रहा है, और इंटैक्ट रखने में कामयाब रहे हैं वो। अब सवाल जो इस वक्त है ना, जो मैं शीजा से भी पूछ रहा था और मैं ये कहना चाह रहा था कि इस वक्त सूरत हाल ये है कि वो मौरूसी सियासत के तो लोग कहते हैं खिलाफ तो सारे हैं, लेकिन रहते वही हैं। चाहे आप देख लें पीपल्स पार्टी देख लें, वो बाहर नहीं जाएंगे, बिलावल भुट्टो से बाहर नहीं जाएगी, इसी तरह PMLN है, ये नहीं बाहर जाएगी, इमरान साहब के तो बच्चे बाहर हैं, सियासत में नहीं है। अभी जो इस वक्त झगड़ा कहें या इख्तलाफ कहें, जिस तरीके से कहा जाता है लंदन में इतना अर्सा शहबाज शरीफ साहब नवाज शरीफ साहब के पास रहे, खबरें ये आती रही हैं कि जी किस हमारे बाद कौन, दोनों के बाद हमजा लीडर होगा या मरियम साहबा लीडर बनेगी, उस पर इख्तलाफात हैं। शहबाज साहब कहते हैं नहीं हमजा होगा, उसकी ज़्यादा स्ट्रगल है, उसने जेल भी काटी है। वो कहते हैं जी मरियम साहबा जो है वो ज़्यादा वाइब्रेंट तरीके से सियासत कर सकती हैं, लोग उनके पीछे जा सकते हैं। वही बयानिया जो नवाज शरीफ साहब का है, सख्त लहजे वाला या टफ टाइम देने वाला, वही कर सकते हैं। हमजा शहबाज जो है ना वो कंप्रोमाइज़ करेंगे। मेरा ख्याल है मौजूदा हालात में आज हम देख रहे हैं शहबाज साहब की गिरफ्तारी के बाद जो सियासी माहौल इतना गर्मा गया है, इसमें और गर्मी आएगी। और फिर जिस तरह मरियम साहबा ने, हम देखते हैं सोशल इशूज़ के ऊपर वो आप देख रहे हैं कि आजकल वो ट्वीट कर रही हैं, कहने वाले लोग कहते हैं कि शायद वो बात करेंगी अदारों को छोड़ के, इनडायरेक्टली तो वो बात कर ही रही हैं, डायरेक्टली
عمران خان صاحب کے ان کے خلاف, حکومت کے خلاف بھی وہ باتیں کرتی ہیں, لیکن میرا خیال ہے اس کے بڑے سیریس کانسیکوینسز ہوں گے پولیٹیکلی. اگر شہباز شریف صاحب گرفتار ہوتے ہیں, پارٹی کے اندر اختلافات اپنی جگہ موجود ہے, ابھی تک پارٹی انٹیکٹ ہے, آگے چل کے کیا ہوگا دیکھنے. احتشام صاحب, ابھی تک کسی کو معلوم نہیں ہے کہ شہباز شریف صاحب ہیں کہاں. ابھی تک جتنے بھی نون لیگ کی جانب سے جن بھی رہنماؤں کے بیانات سامنے ہیں, وہ کہہ رہے ہیں ہمیں معلوم نہیں ہے کہ شہباز شریف اس وقت دیکھیں, اس کہاں میں پر مجھے موجود ہے. کوئی جس کو کہتے ہیں چھمبے کی بات نہیں. مجھے نہیں لگتا کہ شہباز شریف صاحب کو ڈیفینیٹلی بھنک پڑ گیا ہوگا. بتانے والے بتا بھی دیتے ہیں, سیاسی لوگ بڑے اپنے جس کو کہنا چاہیے کہ آنکھیں کھول کے رکھتے ہیں, کان ان کے سننے کے لیے تیار ہوتے ہیں. تو وہ کل ان کا اگر بیل کا کیس ہے تو آج کیوں گرفتاری دیں گے, ٹھیک ہے نا. تو مجھے نہیں لگتا کہ وہ پہلے سے پتا تھا یا نہیں پتا تھا, یا عین وقت پہ بھی جو ہے نا وہ کوئی نہ کوئی بنا کے جا سکتے ہیں. اسی پہ ہم حارث صاحب کا بھی کامنٹ لیتے ہیں. حارث صاحب, آپ اس بات سے کتنا اتفاق کریں گے, کیا نون لیگ کے جو رہنما ہیں ان کو معلوم نہیں ہے کہ اس وقت شہباز شریف کہاں پر موجود ہے؟ دیکھیں, ان کو 100% معلوم ہے, لیکن they are not going to disclose. یہ صبح 11 بجے وہ ہائی کورٹ میں پیش ہوں گے اور اس وقت نظر آئیں گے, اور یہ ضرور لیک آؤٹ بھی ہو گیا ہوگا. آئی ایم شیور کہ کہیں نہ کہیں ان کے حمایت میں پنجاب میں بہت لوگ ہیں, انٹیلیجنس ایجنسیز میں سب جگہ پر ہیں, تو ان کو ضرور ایک ٹپ آف ہوا ہوگا کہ آپ کے پاس آ رہی ہے نیب اریسٹ کرنے کے لیے, تو مجھے رائٹ لگتا ہوگی. اور جو سلیکٹو کوئی لوگ ہیں, عام لوگ ہیں, ان کو ضرور پتا ہے کہ وہ کہاں پر ہے, لیکن nobody will say. اور نہ ہی شہباز شریف شکر جاتے ہیں بیٹھے ہوں لوگوں مجھے اریسٹ کر لو, کتنی مشکل ہے وہ کسی جگہ پر لاہور میں بیٹھے ہوں. ایسا یہ پولیٹیکل موو آپ کے خیال میں صحیح ہے اس وقت ان کو گرفتار کرنا؟ آپ کے خیال میں یہ کس کو فیور کرے گا, پی ٹی آئی کو فیور کرے گا یا نواز صاحب کی پارٹی کو کرے گا, شہباز شریف صاحب کو کرے گا؟ دیکھیں, ایک پرنسپل بات ہے کہ اگر آپ 3 دفعہ آپ عدالت میں کورٹ میں اکاؤنٹیبلٹی کورٹ میں نہیں جا رہے ہیں, آپ وائلیٹ کر رہے ہیں یہ ڈفرنٹ ریزنس, تو پھر ان کا رائٹ بنتا ہے کہ وہ اریسٹ کریں آپ کو. اور اگر آپ نے اتنا ہی کرنا تو آپ آج سے 1 ہفتہ پہلے بیل کی اپلائی کرتے ہو, لے لیں کہ وہ اس 3rd نوٹس آنے سے پہلے, کیوں 3rd نوٹس آتا ہے اس کے بعد جنرل اریسٹ کرتے ہیں, تو دے ہیو ٹو گو لیگلی. لیکن اٹ واز آپشن ان کے پاس تھی کہ وہ بے شک اریسٹ نہ کرتے اور ایک آدھ اور نوٹس دے دیتے اور ان کو لے کے جاتے, لیکن جب انہوں نے دیکھا کہ یہ وائلیٹ کر رہے ہیں, ہی از ناٹ کمنگ, تو اس لیے وہ گئے ہیں. اور 90-50% ان کو بھی یقین ہوگا یہ اریسٹ نہیں ہوں گے. I think they have also shown their کاروائی کی ہم نے کر دیا ہے, اور خان کا بھی کنٹروورسی میں چلے گئے ہیں. جہاں پر کمزوری اور ویکنس آتی ہے نیب کی, کہ یہ اس بات کو کون کلیریفائی کرے گا یا کون سچائی بتائے گا؟ کیونکہ شہباز شریف صاحب ان کی پارٹی کے لوگ آج تواتر کے ساتھ کہہ رہے ہیں کہ جی انہوں نے سارے سوالات کے جواب دیے. یہی بات شیزہ بھی کر رہی ہیں. نیب والے کہتے ہیں ہم نے 20 سوال بھیجے تو اس کا جواب نہیں دیے گئے. پھر یہ ہے کہ اسکائپ پہ جو بات ہو رہی ہے, آج شہباز شریف صاحب کہہ رہے ہیں اسکائپ پہ آج میں تیار ہوں, پہلے کہا جا رہا تھا وہ اسکائپ پہ لیے تیار نہیں تھے. تو ہم کس بات کا یقین کریں, کون سچ کہہ رہا ہے؟ جی حارث صاحب. دیکھیں, نیب میں اگر اریسٹ کر رہے ہیں اس کا مطلب ہے کہ نیب کے کوشچنرز کو شہباز شریف صاحب نے پراپر طریقے سے ہینڈل نہیں کیا, فیکٹس اینڈ فگرز کے ساتھ کوئی رپلائی نہیں کیا. نیب از ناٹ ریڈی اور وہ ایکسپٹ نہیں کر رہے کیونکہ وہ دے آر ناٹ سیٹسفائیڈ کہ جو انہوں نے جواب دیے ہیں ٹھیک ہیں. دیز آر دی فیکٹرز جس کی وجہ سے نیب ہیڈ ٹو کال ان پرسنلی. ٹھیک ہے. اچھا شیزہ, آپ بتائیے گا, جس طرح حارث صاحب نے کہا ہے کہ معلوم ہے نون لیگ کی قیادت کو, اگر معلوم تھا تو شاید اسی لیے شہباز شریف صاحب نے کل ضمانت قبل از گرفتاری کی درخواست بھی جمع کروا دی تھی اور وہ 8 سماعت کے لیے مقرر بھی ہو چکی ہے. تو اگر معلوم تھا سب کچھ تو پھر پیش ہو جاتے یا سوالات کے جوابات دے دیتے, یہ سچویشن ہی کریٹ نہ ہوتی. دیکھیں ماریا, اگر تو یہ تمام چیزیں جینوئنلی احتساب کے لیے ہو رہی ہوتی تو آپ کی تمام باتیں اور آرگیومنٹس جو ہیں وہ ایبسلوٹلی ویلڈ ہیں. بات یہ ہے کہ جو اریسٹ وارنٹ ہے 28 مئی کا سائن ہوا ہوا ہے, یہ جو ہمیں دکھا رہے تھے یہ نیب والے ابھی آئے ہیں, تو یہ انہوں نے پہلے سے سوچ کے رکھا ہوا تھا. آنا نہیں آنا اس کا اس سے کوئی تعلق نہیں تھا اریسٹ سے. بات یہ ہے کہ جواب تمام جمع کرائے ہوئے ہیں, کراتے رہے بھی ہیں, ساتھ ایک لیٹر ہیڈ بھی بھیجا ہے, کورنگ لیٹر بھی, کہ ہم اس وجہ سے نہیں آ رہے. اور یہ توقع کر رہے ہیں کہ ان کی ضمانت ہو جائے گی ہائی کورٹ سے؟ انشاءاللہ جی ہوگی. اب شہباز صاحب کے خلاف دیکھیں, یہ صرف ایک پوائنٹ کمپلیٹ کر لوں پھر میں آپ کی جواب دے رہی ہوں. یہ جو بات ہو رہی ہے نا, یہ بات ہے کہ میں پریزنٹ تھی جب سعد رفیق صاحب کی بیل کا کیس سپریم کورٹ میں چل رہا تھا, اور چیف جسٹس صاحب جو ہیں ان کے الفاظ تھے کہ یا تو نیب کو اپنا کام نہیں کرنا آتا اور یا اس میں میلا فائدی ہے, بدنیتی ہے نیب کی, کیونکہ جو بھی پورے کے پورے کیس میں ایک آنے کی کوئی جو ہے بے ضابطگی ان کو نہیں ملی. آپ
को वो देखने वाला सिनारियो था कि नैब के साथ चीफ जस्टिस साहब ने जो उनसे सवालात किए। अब बात ये है कि ये नाअहली तो एक तरफ है, ये मेलाफाइडी है, इसमें हम इनको 20 सवालों के 100 जवाब भी देंगे तो इन्होंने ये तमाशे खड़े करने ही करने हैं। और इसके पीछे इस वक्त जो सबसे बड़ा हमें रीजन नजर आता है वो ये है कि इंतहा की नाकामी और नाअहली इस हुकूमत की। कोरोना से पहले ही जो मौशी हालात हैं मुल्क के सबके सामने थे, 20 से 30 लाख लोग जो हैं वो बेरोजगार। अच्छा, एक कमेंट और कर दीजिएगा शिजा, ये वक्त खत्म हो रहा है। ये बताइएगा कि जो नैब के चेयरमैन ऑन रिकॉर्ड है, एक इंटरव्यू में उन्होंने कहा था कि मैं गवर्नमेंट के लोगों को, पीटीआई के लोगों को गिरफ्तार नहीं कर सकता, इसलिए उन्होंने नाम लेकर कहा अगर परवेज खट्टर को मैं गिरफ्तार करता हूं तो उनकी सेहत ऐसी है कि थाने में उनके साथ कुछ हो जाएगा। दूसरा वो कहते हैं कमजोर हुकूमत है, मैं गवर्नमेंट के लोगों को गिरफ्तार करूंगा तो हुकूमत चली जाएगी। ठीक है, फातिमा साहब जल्द से कमेंट कीजिएगा, लास्ट 20 मिनट्स हैं, 20 सेकंड्स हैं। मैं तो सिर्फ इतना ही कहूंगी कि आपकी बातें हमारी बातों को इंडोर्स करती हैं कि ये नैब और न्याजी साहब की हुकूमत का जो गठजोड़ है ये सिर्फ अपोजिशन के खिलाफ सियासी इंतकाम इस मुल्क में चल रहा है। अगर इन्होंने जेन्युइनली एहतसाब करना होता तो कम से कम कमीशन ने इमरान खान का नाम। बहुत शुक्रिया शिजा, हमारे साथ मौजूद थी। आरिफ साहब आपका ये बहुत शुक्रिया, आपने अपना वक्त निकाला। अब देखें कि क्या वाकई ही ये नैब न्याजी गठजोड़ है या आने वाले वक्तों में ये सिचुएशन कहां पर जाती है। गालिबन अभी भी शायद नैब की टीम उनके घर के बाहर मौजूद है, क्या सिचुएशन होती है आने वाले दिनों में ही मालूम होगा। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, अल्लाह हाफिज।